हमारे साथ मुल्क के नामवर मुहक्किक मौजूद हैं डॉक्टर उमैर महमूद सिद्दीकी साहब। डॉक्टर साहब, अक़लियतों के हुकूक़ के हवाले से हम बात कर रहे हैं। हमारे माशरे में अक़लियतों के ख़िलाफ़ नफ़रत अंगेज़ रवैयों की वजूहात क्या हैं, उसके सद्देबाब के लिए क्या इक़दाम किए जा सकते हैं? क्योंकि ख़ास तौर पे हमारे माशरे में कुरान की आयात, अहादीस नबवी पेश करके वायलेंस को जस्टिफाई किया जाता है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वलीद, एक बहुत ही अहम उन्वान पर आप आज नशिस्त कर रहे हैं, और मैं ये समझता हूँ कि जब माइनॉरिटीज़ के राइट्स की बात की जाती है तो बहुत सारी कन्फ्यूजन्स हैं जो हमारे लोगों के क़ल्ब व ज़हन में हैं, और उनका दूर होना ज़रूरी है। पहली बुनियादी बात यह है कि इस्लामी क़ानून के मुताबिक एक गैर मुस्लिम की कई अक़साम हो सकती हैं। बाज़ औक़ात जब उन अक़साम को हम नज़रअंदाज करते हैं तो नतीजा ये निकलता है कि फिर किसी भी नौइयत के गैर मुस्लिम का तज़किरा होता है और राइट्स ऑफ माइनॉरिटीज़ की बात की जा रही होती है। देखिए, एक गैर मुस्लिम वो हैं जिन्हें हर्बी कहा जाता है, यानी वो मुल्क जिनके साथ आपका मुल्क बरसर पैकार है, जंग हो रही है, तो वहाँ के लोग आपके लिए दारुल हर्ब की वजह से अहकामात में बिल्कुल मुख्तलिफ हो जाते हैं बनिस्बत उन गैर मुस्लिमों के जो आपके मुल्क में बस रहे हैं। इसकी एक बड़ी वाज़ेह मिसाल इस वक्त इसराइल की है। इसराइल ज़ाहिर है कि एक दारुल हर्ब मुल्क है, और वहाँ के जो बसने वाले लोग हैं उनके अहकामात उन लोगों से बिल्कुल, यकसर मुख्तलिफ होंगे जो दीगर बिल्कुल, गैर मुस्लिमों के लिए होते हैं। मेक सेंस। इसी तरह कुछ गैर मुस्लिम वो हैं जो मुस्तामिन कहलाते हैं, यानी दारुल हर्ब से एक शख्स आपके मुल्क में अमान लेकर आ जाता है, जिसमें बहुत सी मिसालें दी जा सकती हैं कि मुफ्ती साहब ने अभी सफ़ीर की मिसाल दी कि जब इब्ने नवाहा और इब्ने उफ़ाल हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम की बारगाह में मुसालमा का ख़त लेकर आए, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा कि फ़मा तक़ुलानी अंतुमा, तो उन्होंने जवाब में कहा कि नक़ुलु कमा क़ाल, हम भी वही कहते हैं जो मुसालमा ने कहा। तो आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फ़रमाया कि फ़वल्लाहि लौला अन्न रुसूल ला तुक़तल लदरब्तु आनाक़कुम, अल्लाह की कसम अगर सफ़ीर को कत्ल किया जाना ये जायज़ होता तो मैं तुम दोनों को अज़ ख़ुद कत्ल कर देता। तो सिफ़ारतकारी अल्लाहु की अकबर। वजह से उन्हें कत्ल नहीं किया गया। लेकिन इमाम अहमद बिन हम्बल और दीगर मुहद्दिसीन ने इसे नक़ल किया है कि इस्लामी रियासत में क्योंकि दावा नबूवत कर देना ये गोया कि इस्लामी रियासत की रिट को चैलेंज कर देने के मुतरादिफ है। अगर इस्लामी रियासत में कोई खुदा होने का दावा कर बैठता है, नाउज़ुबिल्लाहि मिन ज़ालिक, या इस्लामी रियासत के ख़िलाफ़ आप देखिए कि कोई ऐसा अलम बगावत बुलंद कर देता है कि जिसमें लोगों की जान माल इज़्ज़त आबरू महफूज नहीं रह पाती। तो इब्ने मसूद रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के दौर में जब आप गवर्नर थे और इब्ने नवाहा को जब दोबारा गिरफ़्तार किया गया तो आपने फिर उसे कत्ल किया और फरमाया कि तुम्हारा कत्ल उसी वक्त वाजिब हो गया था जब हुज़ूर अलैहि सलाम ने यह बात इरशाद फरमाई थी, लेकिन आज के दौर में तुम सफ़ीर नहीं नहीं हो। हो। तो आप गौर कीजिए कि एक गैर मुस्लिम वो है जो मुर्तद हो जाता है, यानी फ़र्ज़ कीजिए कि एक मुसलमान है, वो अपना मज़हब छोड़कर किसी और मज़हब को इख्तियार कर लेता है, तो उसके लिए माइनॉरिटीज़ के राइट्स नहीं हैं। मुर्तद के शरई अहकामात कुछ और हैं। राइट टू फ्री ट्रायल की जब आप बात कर रहे हैं तो वो यकीनन हर इंसान का हक़ है। हुँ, अगर अदालती सतह पर कोई बात साबित हो जाती है तो उसके वो हुकूक नहीं होंगे जो आम किसी क्रिश्चियन या जूस के हो सकते हैं, तो मुर्तद के अहकामात अलग हैं। इस पूरी तमहीद के बाद ये बात हमें समझ लेनी चाहिए कि पाकिस्तान का आइन भी आर्टिकल 20 और 22 में जब फंडामेंटल राइट्स की बात करता है तो माइनॉरिटीज़ के राइट्स की बात की गई है, लेकिन ये बात हमेशा याद रख लीजिए कि कोई भी राइट और फ्रीडम कभी भी एब्सोल्यूट नहीं होता। पाकिस्तान के कवानीन में भी और इस्लामी कवानीन में भी जब अक़लियतों के हुकूक़ की बात की जाती है या ज़िम्मियों के हुकूक़ की बात की जाती है तो वो सब्जेक्ट टू लॉ है, वो सब्जेक्ट टू मोरालिटी हैं, और वो सब्जेक्ट टू पब्लिक ऑर्डर हैं। एक एब्सोल्यूट फ्रीडम का तसव्वुर दुनिया के किसी मुआशरे में नहीं होता। इस्लामी कानून में ज़िम्मियों के लिए अक़लियत की या माइनॉरिटीज़ की इस्तिलाह इस्तेमाल नहीं होती है, उन्हें ज़िम्मी कहा जाता है, यानी वो अहलुल ज़िम्मा हैं कि जिस तरह से हर मुल्क में टैक्सेशन का एक निज़ाम होता है, तो गैर मुस्लिम इस्लामी मुल्क में जिज़िया की रकम चाहे वो 48 दिराहिम हो, वो 24 दिराहिम हो या 12 दिराहिम हो, तो हर शख्स अपनी इस्तिदाद के मुताबिक वो रियासत को एक टैक्स देता है जो रियासत उनके ऊपर मुतय्यन करती है। तो आप गौर कीजिए कि उसके बदल में रियासत उनकी जान माल इज़्ज़त आबरू की हिफाजत का ज़िम्मा ले लेती है। इसलिए एक हदीस में है कि दमुहु का दमीना, कि गैर मुस्लिम ज़िम्मी का खून ऐसा ही है जैसे हमारा खून है, और उसकी जान ऐसा ही है जैसे हमारी जान है, उसका माल ऐसा ही है जैसे हमारी यानी माल की हिफाजत है। हज़रत सैयदना अमीरुल मोमिनीन उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने अपने अहद मुबारक में देखा कि एक यहूदी बाजार में कशकोल हाथ में लिए भीख मांग रहा है। तो आपने उससे पूछा कि तुम भीख क्यों मांग रहे हो? उसने कहा कि मैं बूढ़ा हो गया हूँ और मेरे पास अब जिजिया की रकम अदा करने के लिए पैसे नहीं हैं, तो मैं भीख मांग रहा हूँ ताकि जिजिया की रकम अदा करके लोगों को
میں اس کے بعد ریاست کے حوالے کروں. تو آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ ہم نے تمہارے ساتھ انصاف نہیں کیا. تم جوانی کے اندر یہ جزیہ کی رقم ادا کرتے رہے ہو, اب بڑھاپے میں ہم تمہیں جزیہ کی رقم ادا کرنے کے لیے بھیک نہیں مانگنے دیں گے. آپ نے اس کا کوشکول اس سے واپس لیا. اس کی فیملی کا ریاستی سطح پر بیت المال سے آپ نے باقاعدہ اس کے لیے ایک وظیفہ مقرر کیا. قرآن مجید کی جو آیات پیش کی گئی ہیں, لا اکراہ فی الدین لکم دینکم ولی دین, آپ غور کیجئے, اسلام میں فورس کنورژن نہیں ہے. اسلامی قانون کے مطابق کسی بھی ملک میں رہنے والے ایک غیر مسلم شہری کے لیے سب سے پہلا اور بنیادی حق اس کی جان کی حفاظت ہے, اس کی مال کی حفاظت ہے, اس کے مذہب کی اس طور پر حفاظت ہے کہ اس کی عبادت گاہوں کو منہدم نہیں کیا جائے گا, اور وہ اسلامی ریاست میں رہتے ہوئے اس بات میں مکمل آزاد ہوگا کہ وہ اپنے مذہب پر جس طرح چاہے ریاست کے قانون کے تحت وہ عمل کر سکتا ہے. اب آپ غور کیجئے کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام جب مدینہ طیبہ میں میثاق مدینہ کی صورت میں ایک معاہدہ فرما رہے ہیں, تو اس میں واضح طور پر لکھا ہوا ہے کہ لِلْيَهُودِ دِينُهُمْ وَلِلْمُسْلِمِينَ دِينُهُمْ, یہودیوں کے لیے ان کا دین ہے اور یہود کے لیے ان کا دین ہے. لیکن اس میں یہ بھی لکھا ہوا ہے کہ اگر ان دونوں کے مابین کوئی اختلاف اور جھگڑا پیدا ہوگا تو آخری فیصلہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرمائیں گے. اسلام میں فورس کنورژن کی کوئی اجازت نہیں ہے, کسی شخص کو فورسفلی کنورٹ نہیں کیا جائے گا. اور میں آپ کو یہ بتاؤں کہ میں نے پورے پاکستان میں اسلامی نظریاتی کونسل کے رکن کی حیثیت سے پاکستان میں کراچی سے لے کر کشمیر اور کیلاش تک کے لوگوں کو انٹرویو کیا ہے, اور ایک چپڑاسی سے لے کر قومی اسمبلی کے رکن تک کو انٹرویو کرنے کے بعد ہم اس نتیجے پر پہنچے ہیں کہ پاکستان میں غیر مسلم اقلیتیں مکمل آزاد ہیں, انہیں ان کا مذہب تبدیل کرنے پر کوئی مجبور نہیں کیا جاتا. آپ دھیرکی میں چلے جائیں, ستو سترام داس کا مندر آپ دیکھیں, پورے پاکستان میں آپ کو شاید اتنی بڑی کوئی مسجد نظر نہیں آئے گی, اتنا بڑا مندر وہاں پر موجود ہے, اور سینکڑوں کی ہزاروں کی تعداد میں وہاں پر یاتری آتے ہیں. اور پاکستان نے جس طرح آپ دیکھیے کہ سکھوں کا جو گوردوارہ کرتارپور کی راہداری کے بعد کھولا ہے, تو واضح طور پر یہ معلوم ہوتا ہے کہ پاکستانی ریاست نے غیر مسلم اقلیتوں کو ہر طرح کا تحفظ فراہم کیا ہے. لیکن اس کے بدلے میں ہم یہ ڈیمانڈ کرتے ہیں کہ غیر مسلم اقلیتیں اگر اسلامی شعار کی تعظیم اور توقیر نہیں کر رہی تو کم از کم توہین کا ارتکاب نہ کریں. اور ہمارے ہاں یہ قوانین مکمل طور پر لاگو ہیں اور موجود ہیں. اور یہاں پر ایک بات کی میں ضرور مذمت کرنا چاہوں گا کہ بعض اوقات کچھ لوگ اپنے ذاتی جھگڑوں کو بنیاد بنا کر, بالکل ایسا ہوتا ہے, ذاتی جھگڑوں کو بنیاد بنا کر کسی بھی غیر مسلم اقلیت پر کبھی توہین کا الزام ڈال دیتے ہیں. میں یہ سمجھتا ہوں کہ موب لنچنگ کے واقعات ہوں, کسی پر جھوٹا توہین رسالت کا الزام لگا دینا ہو, اس کی علماء بھی مذمت کرتے ہیں. لیکن جو کرنے کا کام ہے وہ یہ ہے کہ جب تک آپ ایسے لوگوں کو جو واقعتاً ایسے جرم کا ارتکاب کرتے ہیں توہین رسالت کے جرم میں سزا نہیں دیں گے, اور وہ لوگ جنہوں نے جھوٹا الزام لگا کر کسی کو قتل کر دیا انہیں بھی عدالت عبرت کا نشان نہیں بنائے گی. دونوں سطح پر مجرموں کو سزا دینے کی ضرورت ہے. مجھے آپ بتائیے کہ جن لوگوں نے سیالکوٹ میں پریانتھا کمار کو قتل کیا تھا, ہمارے ہاں ریاستی سطح پر ایسے لوگوں کو عملاً سزا کا نفاذ نہیں ہو رہا. جنہوں نے جڑاں والا واقعے میں یا کسی کرسچن چرچ پہ بم دھماکہ کیا ان کو عملی سزا دی جائے, وہ دہشت گرد ہیں. اور وہ لوگ جو ان کے ساتھ کھڑے ہو کر موب لنچنگ کے بعد لاشوں کو ننگا کر کے جلانے کے بعد ویڈیوز بنا رہے ہیں, اللہ تبارک و تعالیٰ کی ایسے لوگوں پر لعنت ہو. یہ اسلام نہیں ہے. لیکن آن دا ادر ہینڈ میں آپ کو یہ بتاؤں کہ پاکستان میں جب نعوذ باللہ من ذالک کوئی مسلمان مرتد ہو کر یا کوئی غیر مسلم نعوذ باللہ من ذالک حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی توہین کرتا ہے یا قرآن مجید کی توہین کا ارتکاب کرتا ہے, تو آپ دیکھیے کہ پھر ایسے لوگوں کے لیے ہیومن رائٹس کے کمیشن بن جاتے ہیں اور ان لوگوں کو پروٹیکٹ کرنے کے لیے باقاعدہ کمیشنز بنائے جاتے ہیں. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ دونوں سطح پر عدل کے نفاذ کی ضرورت ہے, چاہے وہ اکثریت کے حقوق ہوں چاہے وہ اقلیت کے حقوق ہوں. جب تک آپ عدل کا نفاذ نہیں کریں گے آپ حقیقی معنی میں دین کی تعلیم تک نہیں پہنچ سکتے. بہت ہی خوبصورت پیغام ڈاکٹر صاحب کی طرف سے.